पनाह मांगता हूं मैं अल्लाह की शैतान मरदूद से। ये काफिर लोग किस चीज के बारे में सवालात कर रहे हैं? उस जबरदस्त वाक़े के बारे में जिसमें खुद उनकी बातें मुख्तलिफ हैं। खबरदार, इन्हें बहुत जल्द पता लग जाएगा। दोबारा खबरदार, इन्हें बहुत जल्द पता लग जाएगा। क्या हमने जमीन को एक बिछौना नहीं बनाया और तुम्हें मर्द और औरत के जोड़ों की शक्ल में हमने पैदा किया और तुम्हारी नींद को थकन दूर करने का जरिया हमने बनाया और रात को पर्दे का सबब हमने बनाया और दिन को रोजी हासिल करने का वक्त हमने करार दिया और हमने ही तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत वजूद यानी आसमान तामीर किए और हमने ही एक दहकता हुआ चिराग यानी सूरज पैदा किया और हमने ही भरे हुए बादलों से मूसलाधार पानी बरसाया ताकि उससे गल्ला और दूसरी सब्जियां भी उगाएं और घने बागात भी। यकीन जानो, फैसले का दिन एक मुतअय्यन वक्त है। वो दिन जब सूर फूंका जाएगा तो तुम सब फौज दर फौज चले आओगे और आसमान खोल दिया जाएगा तो उसके दरवाजे ही दरवाजे बन जाएंगे और पहाड़ों को चलाया जाएगा तो वो रेत के सराब की शक्ल इख्तियार कर लेंगे। यकीन जानो, जहन्नुम घात लगाए बैठी है। वो सरकशों का ठिकाना है जिसमें वो मुद्दतों इस तरह रहेंगे कि उसमें न वो किसी ठंडक का मजा चखेंगे और न किसी पीने के काबिल चीज का सिवाय गर्म पानी और पीप लहू के। ये उनका पूरा पूरा बदला होगा। वो अपने आमाल के हिसाब का अकीदा नहीं रखते थे और उन्होंने हमारी आयतों को बढ़ चढ़ कर झुटलाया था और हमने हर चीज को लिखकर महफूज कर रखा है। अब मजा चखो, इसलिए कि हम तुम्हारे लिए सजा के सिवा किसी चीज में इजाफा नहीं करेंगे। जिन लोगों ने तकवा इख्तियार किया था उनकी बेशक बड़ी जीत है। बागात और अंगूर और नौखेज हम उम्र लड़कियां और छलकते हुए पैमाने, वहां पर वो ना कोई बेहुदा बात सुनेंगे और ना कोई झूठी बात। ये तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से सिला होगा। अल्लाह की ऐसी देन होगी जो लोगों के आमाल के हिसाब से दी जाएगी। उसी परवरदिगार की तरफ से जो सारे आसमानों और जमीन और उनके दरमियान हर चीज का मालिक बहुत मेहरबान है। किसी की मजाल नहीं है कि उसके सामने बोल सके। जिस दिन सारी रूहें और फरिश्ते कतारें बनाकर खड़े होंगे, उस दिन सिवाय उसके कोई नहीं बोल सकेगा जिसे खुदाए रहमान ने इजाजत दी हो और वो बात भी ठीक कहे। वो दिन है जो बरहक है। अब जो चाहे वो अपने परवरदिगार के पास ठिकाना बना रखे। हकीकत यह है कि हमने तुम्हें एक ऐसे आजाब से खबरदार कर दिया है जो करीब आने वाला है, जिस दिन हर शख्स वो आमाल आंखों से देख लेगा जो उसके हाथों ने आगे भेज रखे हैं और काफिर ये कहेगा कि काश मैं मिट्टी हो जाता। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। कसम है उन फरिश्तों की जो काफिरों की रूह सख्ती से खींचते हैं और जो मोमिनों की रूह की गिरह नरमी से खोल देते हैं। फिर फजा में तैरते हुए जाते हैं, फिर तेजी से लपकते हैं, फिर जो हुक्म मिलता है उसको पूरा करने का इंतजाम करते हैं कि जिस दिन भौंचाल हर चीज को हिला डालेगा, फिर उसके बाद एक और झटका आएगा। उस दिन बहुत से दिल लरज रहे होंगे, उनकी आंखें झुकी हुई होंगी। ये काफिर लोग कहते हैं कि क्या हम पहली वाली हालत पर लौटा दिए जाएंगे? क्या उस वक्त जब हम बोसीदा हड्डियों में तब्दील हो चुके होंगे? कहते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो ये बड़े घाटे की वापसी होगी। हकीकत तो ये है कि वो बस एक जोर की आवाज होगी, जिसके बाद वो अचानक एक खुले मैदान में होंगे। ऐ पैगंबर, क्या तुम्हें मूसा का वाकया पहुंचा है जब उनके परवरदिगार ने उन्हें तुआ की मुकद्दस वादी में आवाज दी थी कि फिरौन के पास चले जाओ, उसने बहुत सरकशी इख्तियार कर रखी है, और उससे कहो कि क्या तुम्हें यह ख्वाहिश है कि तुम संवर जाओ, और ये
کہ میں تمہیں تمہارے پروردگار کا راستہ دکھاؤں تو تمہارے دل میں خوف پیدا ہو جائے۔ چنانچہ موسیٰ نے اس کو بڑی زبردست نشانی دکھائی، پھر بھی اس نے انہیں جھٹلایا اور کہنا نہیں مانا۔ پھر دوڑ دھوپ کرنے کے لیے پلٹا، پھر سب کو اکٹھا کیا اور آواز لگائی اور کہا کہ میں تمہارا اعلیٰ درجے کا پروردگار ہوں۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ نے اسے آخرت اور دنیا کے عذاب میں پکڑ لیا۔ حقیقت یہ ہے کہ اس واقعے میں اس شخص کے لیے بڑی عبرت ہے جو اللہ کا خوف دل میں رکھتا ہو۔ انسانوں، کیا تمہیں پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے یا آسمان کو؟ اس کو اللہ نے بنایا ہے، اس کی بلندی اٹھائی ہے، پھر اسے ٹھیک کیا ہے، اور اس کی رات کو اندھیری بنایا ہے اور اس کے دن کی دھوپ باہر نکال دی ہے، اور زمین کو اس کے بعد بچھا دیا ہے، اس میں سے اس کا پانی اور اس کا چارہ نکالا ہے، اور پہاڑوں کو گاڑ دیا ہے تاکہ تمہیں اور تمہارے مویشیوں کو فائدہ پہنچائے۔ پھر جب وہ سب سے بڑا ہنگامہ برپا ہوگا، جس دن انسان اپنا سارا کیا دھرا یاد کرے گا، اور دوزخ ہر دیکھنے والے کے سامنے ظاہر کر دی جائے گی، تو وہ جس نے سرکشی کی تھی اور دنیا کی زندگی کو ترجیح دی تھی، تو دوزخ ہی اس کا ٹھکانہ ہوگی۔ لیکن وہ جو اپنے پروردگار کے سامنے کھڑا ہونے کا خوف رکھتا تھا اور اپنے نفس کو بری خواہشات سے روکتا تھا، تو جنت ہی اس کا ٹھکانہ ہوگی۔ یہ لوگ تم سے قیامت کی گھڑی کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ وہ کب قائم ہوگی۔ تمہارا یہ بات بیان کرنے سے کیا کام؟ اس کا علم تو تمہارے پروردگار پر ختم ہے۔ جو شخص اس سے ڈرتا ہو، تم تو صرف اس کو خبردار کرنے والے ہو۔ جس دن یہ اس کو دیکھ لیں گے، اس دن انہیں ایسا معلوم ہوگا جیسے وہ دنیا میں یا قبر میں ایک شام یا ایک صبح سے زیادہ نہیں رہے۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ پیغمبر نے منہ بنایا اور رخ پھیر لیا، اس لیے کہ ان کے پاس وہ نابینا آ گیا تھا۔ اور اے پیغمبر، تمہیں کیا خبر، شاید وہ سدھر جاتا یا وہ نصیحت قبول کرتا اور نصیحت کرنا اسے فائدہ پہنچاتا۔ وہ شخص جو بے پرواہی دکھا رہا تھا، اس کے تو تم پیچھے پڑتے ہو، حالانکہ اگر وہ نہ سدھرے تو تم پر کوئی ذمہ داری نہیں آتی۔ اور وہ جو محنت کر کے تمہارے پاس آیا ہے اور وہ دل میں اللہ کا خوف رکھتا ہے، اس کی طرف سے تم بے پرواہی برتتے ہو۔ ہرگز ایسا نہیں چاہیے، یہ قرآن تو ایک نصیحت ہے۔ اب جو چاہے اسے یاد کر لے، وہ ایسے صحیفوں میں درج ہے جو بڑے مقدس ہیں، اونچے رتبے والے ہیں، پاکیزہ ہیں، ان لکھنے والوں کے ہاتھ میں رہتے ہیں جو خود بڑی عزت والے بہت نیک ہیں۔ خدا کی مار ہو ایسے انسان پر، وہ کتنا ناشکرا ہے۔ وہ ذرا سوچے کہ اللہ نے اسے کس چیز سے پیدا کیا۔ نطفے کی ایک بوند سے اسے پیدا بھی کیا، پھر اس کو ایک خاص انداز بھی دیا، پھر اس کے لیے راستہ بھی آسان بنا دیا، پھر اسے موت دی اور قبر میں پہنچا دیا، پھر جب چاہے گا اسے دوبارہ اٹھا کر کھڑا کر دے گا۔ ہرگز نہیں، جس بات کا اللہ نے اسے حکم دیا تھا ابھی تک اس نے وہ پوری نہیں کی۔ پھر ذرا انسان اپنے کھانے ہی کو دیکھ لے کہ ہم نے اوپر سے خوب پانی برسایا، پھر ہم نے زمین کو عجیب طرح پھاڑا، پھر ہم نے اس میں غلے اگائے اور انگور اور ترکاریاں اور زیتون اور کھجور اور گھنے گھنے باغات اور میوے اور چارہ، سب کچھ تمہارے اور تمہارے مویشیوں کے فائدے کی خاطر۔ آخر جب وہ کان پھاڑنے والی آواز آ ہی جائے گی، اس وقت اس ناشکری کی حقیقت پتہ چل جائے گی۔ یہ اس دن ہوگا جب انسان اپنے بھائی سے بھی بھاگے گا اور اپنے ماں باپ سے بھی اور اپنے بیوی بچوں سے بھی، کیونکہ ان میں سے ہر ایک کو اس دن اپنی ایسی فکر پڑی ہوگی کہ اسے دوسروں کا ہوش نہیں ہوگا۔ اس روز کتنے چہرے تو چمکتے دمکتے ہوں گے، ہنستے خوشی مناتے ہوئے، اور کتنے چہرے اس دن ایسے ہوں گے کہ ان پر خاک پڑی ہوگی، سیاہی نے انہیں ڈھانپ رکھا ہوگا۔ یہ وہی لوگ ہوں گے
جو काफिर थे, बदकार थे। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। जब सूरज लपेट दिया जाएगा और जब सितारे टूट टूट कर गिरेंगे और जब पहाड़ों को चलाया जाएगा और जब 10 महीने की गाभन ऊंटनियों को भी बेकार छोड़ दिया जाएगा और जब वहशी जानवर इकट्ठे कर दिए जाएंगे और जब समुद्रों को भड़काया जाएगा और जब लोगों के जोड़े जोड़े बना दिए जाएंगे और जिस बच्ची को जिंदा कब्र में गाड़ दिया गया था, जब उससे पूछा जाएगा कि उसे किस जुर्म में कत्ल किया गया और जब आमाल नामे खोल दिए जाएंगे और जब आसमान का छिलका उतार दिया जाएगा और जब दोज़ख भड़काई जाएगी और जब जन्नत करीब कर दी जाएगी, तो उस वक्त हर शख्स को अपना सारा किया धरा मालूम हो जाएगा। अब मैं कसम खाता हूं उन सितारों की जो पीछे की तरफ चलने लगते हैं, जो चलते चलते दुबक जाते हैं, और कसम खाता हूं रात की जब वो रुखसत हो और सुबह की जब वो सांस ले, कि ये कुरान यकीनी तौर पर एक मुअज़्ज़ज़ फरिश्ते का लाया हुआ कलाम है जो कुव्वत वाला है, जिसका अर्श वाले के पास बड़ा रुतबा है। वहां उसकी बात मानी जाती है, वो अमानतदार है। और ए मक्के वालों, तुम्हारे साथ रहने वाले ये साहिब यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई दीवाने नहीं हैं, और ये बिल्कुल सच्ची बात है कि इन्होंने उस फरिश्ते को खुले हुए उफुक पर देखा है, और वो गैब की बातों के बारे में बखील भी नहीं है, और न ये कुरान किसी मरदूद शैतान की बनाई हुई कोई बात है। फिर भी तुम लोग किधर चले जा रहे हो? ये तो दुनिया जहान के लोगों के लिए एक नसीहत है, तुम में से हर उस शख्स के लिए जो सीधा सीधा रहना चाहे, और तुम चाहोगे नहीं इल्ला ये कि खुद अल्लाह चाहे जो सारे जहानों का परवरदिगार है। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। जब आसमान चिर जाएगा और जब सितारे झड़ पड़ेंगे और जब समुद्रों को उबाल दिया जाएगा और जब कब्रें उखाड़ दी जाएंगी, उस वक्त हर शख्स को पता चल जाएगा कि उसने क्या आगे भेजा और क्या पीछे छोड़ा। ऐ इंसान, तुझे किस चीज ने अपने उस परवरदिगार के मुआमले में धोखा लगा दिया है जो बड़ा करम वाला है, जिसने तुझे पैदा किया, फिर तुझे ठीक ठीक बनाया, फिर तेरे अंदर एतदाल पैदा किया, जिस सूरत में चाहा उसने तुझे जोड़कर तैयार किया। हरगिज ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन तुम जज़ा और सजा को छुटलाते हो, हालांकि तुम पर कुछ निगरां फरिश्ते मुकर्रर हैं, वो मुअज़्ज़ज़ लिखने वाले जो तुम्हारे सारे कामों को जानते हैं। यकीन रखो कि नेक लोग यकीनन बड़ी नेमतों में होंगे और बदकार लोग जरूर दोज़ख में होंगे। वो उसमें जज़ा और सजा के दिन दाखिल होंगे और वो उससे गायब नहीं हो सकते। और तुम्हें क्या पता कि जज़ा और सजा का दिन क्या चीज है? हाँ, तुम्हें क्या पता कि जज़ा और सजा का दिन क्या चीज है? ये वो दिन होगा जिसमें किसी दूसरे के लिए कुछ करना किसी के बस में नहीं होगा, और तमाम तर हुक्म उस दिन अल्लाह ही का चलेगा। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। बड़ी खराबी है नाप तोल में कमी करने वालों की, जिनका हाल ये है कि जब वो लोगों से खुद कोई चीज नाप कर लेते हैं तो पूरी पूरी लेते हैं, और जब वो किसी को नाप कर या तोल कर देते हैं तो घटा कर देते हैं। क्या ये लोग ये नहीं सोचते कि उन्हें एक बड़े जबरदस्त दिन में जिंदा करके उठाया जाएगा, जिस दिन सब लोग रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे? हरगिज ऐसा नहीं चाहिए। यकीन जानो कि बदकार लोगों का अमाल नामा सिज्जीन में है, और तुम्हें क्या मालूम कि सिज्जीन में रखा हुआ अमाल नामा क्या चीज है? वो एक लिखी हुई किताब है। उस दिन बड़ी खराबी होगी हक को छुटलाने वालों की, जो जज़ा और सजा के दिन को छुटलाते हैं, और उस दिन को वही छुटलाता है जो हद से गुजरा हुआ गुनहगार हो।
उसे जब हमारी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हों तो वो कहता हो कि ये तो पिछले लोगों के अफसाने हैं। हरगिज नहीं, बल्कि जो अमल ये करते रहे हैं उसने इनके दिलों पर जंग चढ़ा दिया है। हरगिज नहीं, हकीकत यह है कि ये लोग उस दिन अपने परवरदिगार के दीदार से महरूम होंगे। फिर इनको दोज़ख में दाखिल होना पड़ेगा। फिर कहा जाएगा कि ये है वो चीज जिसको तुम झुटलाया करते थे। खबरदार, नेक लोगों का आमाल नामा इल्लियीन में है, और तुम्हें क्या मालूम कि इल्लियीन में रखा हुआ आमाल नामा क्या चीज है। वो एक लिखी हुई किताब है जिसे मुकर्रब फरिश्ते देखते हैं। यकीन जानो कि नेक लोग बड़ी नेमतों में होंगे, आरामदेह नशिस्तों पर बैठे नजारा कर रहे होंगे। उनके चेहरों पर नेमतों में रहने से जो रौनक आएगी तुम उसे साफ पहचान लोगे। उन्हें ऐसी खालिश शराब पिलाई जाएगी जिस पर मोहर लगी होगी, उसकी मोहर भी मुश्क ही मुश्क होगी, और यही वो चीज है जिस पर ललचाने वालों को बढ़ चढ़ कर ललचाना चाहिए। और उस शराब में तस्नीम का पानी मिला हुआ होगा, जो एक ऐसा चश्मा है कि जिससे अल्लाह के मुकर्रब बंदे पानी पिएंगे। जो लोग मुजरिम थे वो ईमान वालों पर हंसा करते थे, और जब उनके पास से गुजरते थे तो एक दूसरे को आंखों ही आंखों में इशारे करते थे, और जब अपने घर वालों के पास लौट कर जाते थे तो दिल लगी करते हुए जाते थे। और जब इन मोमिनों को देखते तो कहते कि ये लोग यकीनन गुमराह हैं, हालांकि उनको इन मुसलमानों पर निगरां बनाकर नहीं भेजा गया था। आखिर होगा ये कि आज ईमान लाने वाले काफिरों पर हंस रहे होंगे, आरामदेह नशिस्तों पर बैठे हुए देख रहे होंगे कि काफिर लोगों को वाकई उन कामों का बदला मिल गया जो वो किया करते थे। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। जब आसमान फट पड़ेगा और वो अपने परवरदिगार का हुक्म सुनकर मान लेगा और उस पर लाजिम है कि यही करे, और जब जमीन को खींच दिया जाएगा और उसके अंदर जो कुछ है वो उसे बाहर फेंक देगी और खाली हो जाएगी, और वो अपने परवरदिगार का हुक्म सुनकर मान लेगी और उस पर लाजिम है कि यही करे, उस वक्त इंसान को अपना अंजाम मालूम हो जाएगा। ऐ इंसान, तू अपने परवरदिगार के पास पहुंचने तक मुसलसल किसी मेहनत में लगा रहेगा, यहाँ तक कि उससे जा मिलेगा। फिर जिस शख्स को उसका आमाल नामा उसके दाएं हाथ में दिया जाएगा उससे तो आसान हिसाब लिया जाएगा, और वो अपने घर वालों के पास खुशी मनाता हुआ वापस आएगा। लेकिन वो शख्स जिसको उसका आमाल नामा उसकी पुश्त के पीछे से दिया जाएगा, वो मौत को पुकारेगा और भड़कती हुई आग में दाखिल होगा। पहले वो अपने घर वालों के दरमियान बहुत खुश रहता था। उसने ये समझ रखा था कि वो कभी पलटकर अल्लाह के सामने नहीं जाएगा। भला क्यों नहीं, उसका परवरदिगार उसे यकीनी तौर पर देख रहा था। अब मैं कसम खाता हूँ शफक की और रात की और उन तमाम चीजों की जिन्हें वो समेट ले, और चांद की जब वो भरकर पूरा हो जाए, कि तुम सब एक मंजिल से दूसरी मंजिल की तरफ चढ़ते जाओगे। फिर उन लोगों को क्या हो गया है कि वो ईमान नहीं लाते, और जब उनके सामने कुरान पढ़ा जाता है तो वो सजदा नहीं करते, बल्कि ये काफिर लोग हक को झुटलाते हैं, और जो कुछ ये जमा कर रहे हैं अल्लाह को खूब मालूम है। अब तुम उन्हें एक दर्दनाक अजाब की खुशखबरी सुना दो। अलबत्ता जो लोग ईमान ले आए हैं और उन्होंने नेक अमल किए हैं उनको ऐसा सवाब मिलेगा जो कभी खत्म नहीं होगा। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। कसम है बुर्जों वाले आसमान की और उस दिन की जिसका वादा किया गया है, और हाजिर होने वाले की और उसकी जिसके पास लोग हाजिर हों, कि खुदा की मार है उन खंदक खोदने वालों पर, उस आग वालों पर जो ईंधन से भरी हुई थी, जब वो उसके पास बैठे थे, और वो ईमान वालों के साथ जो कुछ कर रहे थे
اس کا نظارہ کرتے جاتے تھے، اور وہ ایمان والوں کو کسی اور بات کی نہیں، صرف اس بات کی سزا دے رہے تھے کہ وہ اس اللہ پر ایمان لے آئے تھے جو بڑے اقتدار والا، بہت قابل تعریف ہے، جس کے قبضے میں سارے آسمانوں اور زمین کی سلطنت ہے، اور اللہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے۔ یقین رکھو کہ جن لوگوں نے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ظلم کا نشانہ بنایا ہے پھر توبہ نہیں کی ہے، ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے، اور ان کو آگ میں جلنے کی سزا دی جائے گی۔ جو لوگ ایمان لائے ہیں اور انہوں نے نیک عمل کیے ہیں، ان کے لیے بے شک جنت کے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، یہ ہے بڑی کامیابی۔ حقیقت یہ ہے کہ تمہارے پروردگار کی پکڑ بہت سخت ہے، وہی پہلی مرتبہ پیدا کرتا ہے اور وہی دوبارہ پیدا کرے گا، اور وہ بہت بخشنے والا، بہت محبت کرنے والا ہے، عرش کا مالک ہے، بزرگی والا ہے، جو کچھ ارادہ کرتا ہے کر گزرتا ہے۔ کیا تمہارے پاس ان لشکروں کی خبر پہنچی ہے، فرعون اور سمود کے لشکروں کی؟ اس کے باوجود کافر لوگ حق کو جھٹلانے میں لگے ہوئے ہیں، جبکہ اللہ نے ان کو گھیرے میں لیا ہوا ہے۔ ان کے جھٹلانے سے قرآن پر کوئی اثر نہیں پڑتا، بلکہ یہ بڑی عظمت والا قرآن ہے جو لوح محفوظ میں درج ہے۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ قسم ہے آسمان کی اور رات کو آنے والے کی، اور تمہیں کیا معلوم کہ وہ رات کو آنے والا کیا ہے؟ چمکتا ہوا ستارہ، کہ کوئی جان ایسی نہیں ہے جس کی کوئی نگرانی کرنے والا موجود نہ ہو۔ اب انسان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اسے کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے۔ اسے ایک اچھلتے ہوئے پانی سے پیدا کیا گیا ہے جو پیٹھ اور سینے کی ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا ہے۔ بے شک وہ اسے دوبارہ پیدا کرنے پر پوری طرح قادر ہے۔ جس دن تمام پوشیدہ باتوں کی جانچ ہوگی تو انسان کے پاس نہ اپنا کوئی زور ہوگا نہ کوئی مددگار۔ قسم ہے بارش بھرے آسمان کی اور پھوٹ پڑنے والی زمین کی کہ یہ قرآن ایک فیصلہ کن بات ہے اور یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ بے شک یہ کافر لوگ چالے چل رہے ہیں اور میں بھی اپنی چال چل رہا ہوں، لہذا اے پیغمبر تم ان کافروں کو ڈھیل دو، انہیں تھوڑے دنوں اپنے حال پر چھوڑ دو۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ اپنے پروردگار کے نام کی تسبیح کرو جس کی شان سب سے اونچی ہے، جس نے سب کچھ پیدا کیا اور ٹھیک ٹھیک بنایا، اور جس نے ہر چیز کو ایک خاص انداز دیا پھر راستہ بتایا، اور جس نے سبز چارہ زمین سے نکالا پھر اسے کالے رنگ کا کوڑا بنا دیا۔ اے پیغمبر ہم تمہیں پڑھائیں گے پھر تم بھولو گے نہیں، سوائے اس کے جسے اللہ چاہے۔ یقین رکھو وہ کھلی ہوئی چیزوں کو بھی جانتا ہے اور ان چیزوں کو بھی جو چھپی ہوئی ہیں، اور ہم تمہیں آسان شریعت پر چلنے کے لیے سہولت دیں گے، لہذا تم نصیحت کیے جاؤ اگر نصیحت کا فائدہ ہو۔ جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا وہ نصیحت مانے گا، اور اس سے دور وہ رہے گا جو بڑا بدبخت ہوگا۔ جو سب سے بڑی آگ میں داخل ہوگا پھر اس آگ میں نہ مرے گا اور نہ جیے گا۔ فلاح اس نے پائی ہے جس نے پاکیزگی اختیار کی اور اپنے پروردگار کا نام لیا اور نماز پڑھی۔ لیکن تم لوگ دنیاوی زندگی کو مقدم رکھتے ہو، حالانکہ آخرت کہیں زیادہ بہتر اور کہیں زیادہ پائیدار ہے۔ یہ بات یقیناً پچھلے آسمانی صحیفوں میں بھی درج ہے، ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ کیا تمہیں اس واقعے یعنی قیامت کی خبر پہنچی ہے جو سب پر چھا جائے گا؟ بہت سے چہرے اس دن اترے ہوئے ہوں گے، مصیبت جھیلتے ہوئے تھکن سے چور۔ وہ دہکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے، انہیں کھولتے ہوئے چشمے سے پانی پلایا جائے گا۔ ان کے لیے ایک کانٹے دار جھاڑ کے سوا کوئی کھانا نہیں ہوگا، جو نہ جسم کا وزن بڑھائے گا
اور نہ भूख मिटाएगा। बहुत से चेहरे उस दिन तरोताजा होंगे, दुनिया में अपनी की हुई मेहनत की वजह से पूरी तरह मुतमईन। आलिशान जन्नत में होंगे जिसमें वो कोई लग़्व बात नहीं सुनेंगे। उस जन्नत में बहते हुए चश्मे होंगे, उसमें ऊंची ऊंची नशिस्तें होंगी और सामने रखे हुए प्याले और कतार में लगाए हुए गुदास तकिए और बिछे हुए कालीन। तो क्या ये लोग ऊंटों को नहीं देखते कि उन्हें कैसे पैदा किया गया, और आसमान को कि उसे किस तरह बुलंद किया गया, और जमीन को कि उसे कैसे बिछाया गया। अब ए पैगंबर, तुम नसीहत किए जाओ, तुम तो बस नसीहत करने वाले हो। आपको इन पर जबरदस्ती करने के लिए मुसल्लत नहीं किया गया। हाँ, मगर जो कोई मुंह मोड़ेगा और कुफ्र इख्तियार करेगा तो अल्लाह उसको बड़ा जबरदस्त अजाब देगा। यकीन जानो, इन सब को हमारे पास ही लौट कर आना है, फिर यकीनन इनका हिसाब लेना हमारे जिम्मे है। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। कसम है फजर के वक्त की और 10 रातों की और जुफ्त की और ताक की और रात की, जब वो चल खड़ी हो, क्या आखिरत में जजा और सजा जरूर होगी। एक अक्ल वाले को यकीन दिलाने के लिए ये कस्में काफी हैं कि नहीं? क्या तुमने देखा नहीं कि तुम्हारे परवरदिगार ने आद के साथ क्या सुलूक किया, उस ऊंचे सुतूनों वाली कौम इरम के साथ, जिसके बराबर दुनिया के मुल्कों में कोई और कौम पैदा नहीं की गई। और समूद की उस कौम के साथ क्या किया जिसने वादी में पत्थर की चट्टानों को तराश रखा था। और मेखों वाले फिरौन के साथ क्या किया। ये वो लोग थे जिन्होंने दुनिया के मुल्कों में सरकशी इख्तियार कर ली थी और उनमें बहुत फसाद मचाया था। चुनाचे तुम्हारे परवरदिगार ने उन पर अजाब का कोड़ा बरसा दिया। यकीन रखो, तुम्हारा परवरदिगार सबको नजर में रखे हुए है कि जब उसका परवरदिगार उसे आजमाता है और इनाम व इकराम से नवाजता है तो वो कहता है कि मेरे परवरदिगार ने मेरी इज्जत की है, और दूसरी तरफ जब उसे आजमाता है और उसके रिस्क में तंगी कर देता है तो कहता है कि मेरे परवरदिगार ने मेरी तौहीन की है। सिर्फ यही नहीं, बल्कि तुम यतीम की इज्जत नहीं करते और मिस्कीनों को खाना खिलाने की एक दूसरे को तरगीब नहीं देते, और मीरास का माल समेट समेट कर खा जाते हो और माल से बेहद मोहब्बत करते हो। हरगिज ऐसा नहीं चाहिए जब जमीन को कूट कूट कर रेजा रेजा कर दिया जाएगा। और तुम्हारा परवरदिगार और कतारें बांधे हुए फरिश्ते मैदान हश्र में आएंगे, और उस दिन जहन्नुम को सामने लाया जाएगा तो उस दिन इंसान को समझ आएगी, और उस वक्त समझ आने का मौका कहाँ होगा। वो कहेगा कि काश मैंने अपनी इस जिंदगी के लिए कुछ आगे भेज दिया होता। फिर उस दिन अल्लाह के बराबर कोई अजाब देने वाला नहीं होगा और न उसके जकड़ने की तरह कोई जकड़ने वाला होगा। अलबत्ता नेक लोगों से कहा जाएगा कि ए वो जान जो अल्लाह की इताअत में चैन पा चुकी है, अपने परवरदिगार की तरफ इस तरह लौट कर आ जा कि तू उससे राजी हो और वो तुझसे राजी, और शामिल हो जा मेरे नेक बंदों में और दाखिल हो जा मेरी जन्नत में। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। मैं कसम खाता हूँ इस शहर की, जबकि ए पैगंबर तुम इस शहर में मुकीम हो, और कसम खाता हूँ बाप की और उसकी औलाद की कि हमने इंसान को मुशक्कत में पैदा किया है। क्या वो ये समझता है कि उस पर किसी का बस नहीं चलेगा? कहता है कि मैंने ढेरों माल उड़ा डाला है। क्या वो ये समझता है कि उसको किसी ने देखा नहीं? क्या हमने उसे 2 आंखें नहीं दी और 1 जुबान और 2 होंठ नहीं दिए, और हमने उसको दोनों रास्ते बता दिए हैं, फिर भी वो उस घाटी में दाखिल नहीं हो सका। और तुम्हें क्या पता कि वो घाटी क्या है? किसी की गर्दन गुलामी से छुड़ा देना, या फिर किसी भूख वाले दिन में खाना खिला देना, किसी रिश्तेदार यतीम को या किसी मिस्कीन को
जो मिट्टी में रुल रहा हो। फिर वो उन लोगों में भी शामिल न हुआ जो ईमान लाए हैं और जिन्होंने एक दूसरे को साबित कदमी की ताकीद की है और एक दूसरे को रहम खाने की ताकीद की है। यही वो लोग हैं जो बड़े नसीब वाले हैं। और जिन लोगों ने हमारी आयतों का इनकार किया है वो नफूसत वाले लोग हैं। उन पर ऐसी आग मुसल्लत होगी जो उन पर बंद कर दी जाएगी। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। कसम है सूरज की और उसकी फैली हुई धूप की और चांद की जब वो सूरज के पीछे पीछे आए, और दिन की जब वो सूरज का जलवा दिखा दे, और रात की जब वो उस पर छाकर उसे छुपा ले। और कसम है आसमान की और उसकी जिसने उसे बनाया, और जमीन की और उसकी जिसने उसे बिछाया, और इंसानी जान की और उसकी जिसने उसे संवारा। फिर उसके दिल में वो बात भी डाल दी जो उसके लिए बदकारी की है, और वो भी जो उसके लिए परहेजगारी की है। फलाह उसे मिलेगी जो इस नफ्स को पाकीज़ा बनाए, और नामुराद वो होगा जो उसको गुनाह में धंसा दे। कौम समूद ने अपनी सरकशी से पैगंबर को झुटलाया। जब उनका सबसे संग दिल शख्स उठ खड़ा हुआ तो अल्लाह के पैगंबर ने उनसे कहा कि खबरदार, अल्लाह की ऊँटनी का और उसके पानी पीने का पूरा ख्याल रखना। फिर भी उन्होंने पैगंबर को झुटलाया और उस ऊँटनी को मार डाला। नतीजा ये कि उनके परवरदिगार ने उनके गुनाह की वजह से उनकी ईंट से ईंट बचाकर सबको बराबर कर दिया, और अल्लाह को उसके किसी बुरे अंजाम का कोई खौफ नहीं है। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। कसम है रात की जब वो छा जाए, और दिन की जब उसका उजाला फैल जाए, और उस जात की जिसने नर और मादा को पैदा किया, कि हकीकत में तुम लोगों की कोशिशें अलग अलग किस्म की हैं। अब जिस किसी ने अल्लाह के रास्ते में माल दिया और तकवा इख्तियार किया और सबसे अच्छी बात को दिल से माना, तो हम उसको आराम की मंजिल तक पहुंचने की तैयारी करा देंगे। रहा वो शख्स जिसने बुखल से काम लिया और अल्लाह से बेनियाजी इख्तियार की और सबसे अच्छी बात को झुटलाया, तो हम उसको तकलीफ की मंजिल तक पहुंचने की तैयारी करा देंगे। और जब ऐसा शख्स तबाही के गड्ढे में गिरेगा तो उसका माल उसके कुछ काम नहीं आएगा। ये सच है कि रास्ता बतला देना हमारे जिम्मे है, और ये भी सच है कि आखिरत और दुनिया दोनों हमारे कब्जे में हैं। लिहाजा मैंने तुम्हें एक भड़कती हुई आग से खबरदार कर दिया है। उस आग में कोई और नहीं, वही बदबख्त दाखिल होगा जिसने हक को झुटलाया और मुंह मोड़ा, और उससे ऐसे परहेजगार शख्स को दूर रखा जाएगा जो अपना माल पाकीज़गी हासिल करने के लिए अल्लाह के रास्ते में देता है, हालांकि उस पर किसी का कोई एहसान नहीं था जिसका बदला दिया जाता। अलबत्ता वो सिर्फ अपने उस परवरदिगार की खुशनुदी चाहता है जिसकी शान सबसे ऊंची है। यकीन रखो ऐसा शख्स अनकरीब खुश हो जाएगा। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। ऐ पैगंबर, कसम है चढ़ते दिन की रोशनी की और रात की जब उसका अंधेरा बैठ जाए, कि तुम्हारे परवरदिगार ने न तुम्हें छोड़ा है और न नाराज हुआ है, और यकीनन आगे आने वाले हालात तुम्हारे लिए पहले हालात से बेहतर हैं। और यकीन जानो कि अनकरीब तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें इतना देगा कि तुम खुश हो जाओगे। क्या उसने तुम्हें यतीम नहीं पाया था, फिर तुम्हें ठिकाना दिया, और तुम्हें रास्ते से नावाकिफ पाया तो रास्ता दिखाया, और तुम्हें नादार पाया तो गनी कर दिया। अब जो यतीम है तुम उस पर सख्ती मत करना, और जो सवाल करने वाला हो उसे झिड़कना नहीं, और जो तुम्हारे परवरदिगार की नेमत है उसका तज़किरा करते रहना। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। ऐ पैगंबर, क्या हमने तुम्हारी खातिर तुम्हारा सीना खोल नहीं दिया, और हमने तुमसे तुम्हारा वो बोझ
اتار دیا ہے، جس نے تمہاری کمر توڑ رکھی تھی، اور ہم نے تمہاری خاطر تمہارے تذکرے کو اونچا مقام عطا کر دیا ہے۔ چنانچہ حقیقت یہ ہے کہ مشکلات کے ساتھ آسانی بھی ہوتی ہے، یقیناً مشکلات کے ساتھ آسانی بھی ہوتی ہے۔ لہذا جب تم فارغ ہو جاؤ تو عبادت میں اپنے آپ کو تھکاؤ اور اپنے پروردگار ہی سے دل لگاؤ۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ قسم ہے انجیر اور زیتون کی اور صحرائے سینا کے پہاڑ طور کی اور اس امن و امان والے شہر کی کہ ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں ڈھال کر پیدا کیا ہے، پھر ہم اسے پستی والوں میں سب سے زیادہ نچلی حالت میں کر دیتے ہیں، سوائے ان کے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے تو ان کو ایسا اجر ملے گا جو کبھی ختم نہیں ہوگا۔ پھر اے انسان، وہ کیا چیز ہے جو تجھے جزا و سزا کو جھٹلانے پر آمادہ کر رہی ہے؟ کیا اللہ سارے حکمرانوں سے بڑھ کر حکمران نہیں ہے؟ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ پڑھو اپنے پروردگار کا نام لے کر جس نے سب کچھ پیدا کیا، اس نے انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا ہے۔ پڑھو اور تمہارا پروردگار سب سے زیادہ کرم والا ہے، جس نے قلم سے تعلیم دی، انسان کو اس بات کی تعلیم دی جو وہ نہیں جانتا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان کھلی سرکشی کر رہا ہے کیونکہ اس نے اپنے آپ کو بے نیاز سمجھ لیا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ تمہارے پروردگار ہی کی طرف سب کو لوٹنا ہے۔ بھلا تم نے اس شخص کو بھی دیکھا جو ایک بندے کو منع کرتا ہے جب وہ نماز پڑھتا ہے؟ بھلا بتلاؤ کہ اگر وہ نماز پڑھنے والا ہدایت پر ہو یا تقوی کا حکم دیتا ہو تو کیا اسے روکنا گمراہی نہیں؟ بھلا بتلاؤ کہ اگر وہ روکنے والا حق کو جھٹلاتا ہو اور منہ موڑتا ہو، کیا اسے یہ معلوم نہیں ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے؟ خبردار، اگر وہ باز نہ آیا تو ہم اسے پیشانی کے بال پکڑ کر گھسیٹیں گے، اس پیشانی کے بال جو جھوٹی ہے، گنہگار ہے۔ اب وہ بلا لے اپنی مجلس والوں کو، ہم دوزخ کے فرشتوں کو بلا لیں گے، ہرگز نہیں، اس کی بات نہ مانو اور سجدہ کرو اور قریب آ جاؤ۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا ہے، اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا چیز ہے؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بھی بہتر ہے۔ اس میں فرشتے اور روح اپنے پروردگار کی اجازت سے ہر کام کے لیے اترتے ہیں۔ وہ رات سراپا سلامتی ہے فجر کے طلوع ہونے تک۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ اہل کتاب اور مشرکین میں سے جو لوگ کافر تھے وہ اس وقت تک باز آنے والے نہیں تھے جب تک کہ ان کے پاس روشن دلیل نہ آتی، یعنی ایک اللہ کا رسول جو پاک صحیفے پڑھ کر سنائے جن میں سیدھی سچی تحریریں لکھی ہوں۔ اور جو اہل کتاب تھے انہوں نے جدا راستہ اسی کے بعد اختیار کیا جب ان کے پاس روشن دلیل آ چکی تھی، اور انہیں اس کے سوا کوئی اور حکم نہیں دیا گیا تھا کہ وہ اللہ کی عبادت اس طرح کریں کہ بندگی کو بالکل یکسو ہو کر صرف اسی کے لیے خالص رکھیں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں، اور یہی سیدھی سچی امت کا دین ہے۔ یقین جانو کہ اہل کتاب اور مشرکین میں سے جنہوں نے کفر اپنا لیا ہے وہ جہنم کی آگ میں جائیں گے جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ لوگ ساری مخلوق میں سب سے برے ہیں۔ جو لوگ ایمان لائے ہیں اور انہوں نے نیک عمل کیے ہیں وہ بے شک ساری مخلوق میں سب سے بہتر ہیں۔ ان کے پروردگار کے پاس ان کا انعام وہ سدا بہار جنتیں ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، وہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ ان سے خوش ہوگا اور وہ اس سے خوش ہوں گے۔ یہ سب کچھ اس کے لیے ہے جو اپنے پروردگار کا خوف دل میں رکھتا ہو۔ شروع اللہ کے نام سے
جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ جب زمین اپنے بھونچال سے جھنجھوڑ دی جائے گی اور زمین اپنے بوجھ باہر نکال دے گی اور انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہو گیا ہے، اس دن زمین اپنی ساری خبریں بتا دے گی، کیونکہ تمہارے پروردگار نے اسے یہی حکم دیا ہوگا۔ اس روز لوگ مختلف ٹولیوں میں واپس ہوں گے تاکہ ان کے اعمال انہیں دکھا دیے جائیں۔ چنانچہ جس نے ذرہ برابر کوئی اچھائی کی ہوگی وہ اسے دیکھے گا، اور جس نے ذرہ برابر کوئی برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھے گا۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ قسم ہے ان گھوڑوں کی جو ہانپ ہانپ کر دوڑتے ہیں، پھر جو اپنی ٹاپوں سے چنگاریاں اڑاتے ہیں، پھر صبح کے وقت یلغار کرتے ہیں، پھر اس موقع پر غبار اڑاتے ہیں، پھر اسی وقت کسی جمگٹھے کے بیچوں بیچ جا گھستے ہیں۔ کیا انسان اپنے پروردگار کا بڑا ناشکرا ہے، اور وہ خود اس بات کا گواہ ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ وہ مال کی محبت میں بہت پکا ہے۔ بھلا کیا وہ وقت اسے معلوم نہیں ہے جب قبروں میں جو کچھ ہے اسے باہر بکھیر دیا جائے گا، اور سینوں میں جو کچھ ہے اسے ظاہر کر دیا جائے گا۔ یقیناً ان کا پروردگار اس دن ان کی جو حالت ہوگی اس سے پوری طرح باخبر ہے۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ یاد کرو وہ واقعہ جو دل دہلا کر رکھ دے گا۔ کیا ہے وہ دل دہلانے والا واقعہ؟ اور تمہیں کیا معلوم وہ دل دہلانے والا واقعہ کیا ہے؟ جس دن سارے لوگ پھیلے ہوئے پروانوں کی طرح ہو جائیں گے اور پہاڑ دھنکی ہوئی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے۔ اب جس شخص کے پلڑے وزنی ہوں گے تو وہ من پسند زندگی میں ہوگا، اور وہ جس کے پلڑے ہلکے ہوں گے تو اس کا ٹھکانہ ایک گہرا گڑھا ہوگا۔ اور تمہیں کیا معلوم کہ وہ گہرا گڑھا کیا چیز ہے؟ ایک دہکتی ہوئی آگ۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر دنیا کا عیش حاصل کرنے کی ہوس نے تمہیں غفلت میں ڈال رکھا ہے، یہاں تک کہ تم قبرستانوں میں پہنچ جاتے ہو۔ ہرگز ایسا نہیں چاہیے، تمہیں عنقریب سب پتہ چل جائے گا۔ پھر سن لو کہ ہرگز ایسا نہیں چاہیے، تمہیں عنقریب سب پتہ چل جائے گا۔ ہرگز نہیں۔ اگر تم یقینی علم کے ساتھ یہ بات جانتے ہوتے تو ایسا نہ کرتے۔ یقین جانو تم دوزخ کو ضرور دیکھو گے، پھر یقین جانو کہ تم اسے بالکل یقین کے ساتھ دیکھ لو گے۔ پھر تم سے اس دن نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ ان کا کیا حق ادا کیا۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ زمانے کی قسم، انسان در حقیقت بڑے گھاٹے میں ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائیں اور نیک عمل کریں، اور ایک دوسرے کو حق بات کی نصیحت کریں، اور ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت کریں۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ بڑی خرابی ہے اس شخص کی جو پیٹھ پیچھے دوسروں پر عیب لگانے والا اور منہ پر تانے دینے کا عادی ہو، جس نے مال اکٹھا کیا ہو اور اسے گنتا رہتا ہو۔ وہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال اسے ہمیشہ زندہ رکھے گا، ہرگز نہیں۔ اس کو تو ایسی جگہ میں پھینکا جائے گا جو چورا چورا کرنے والی ہے۔ اور تمہیں کیا معلوم وہ چورا چورا کرنے والی چیز کیا ہے؟ اللہ کی سلگائی ہوئی آگ جو دلوں تک جا چڑھے گی۔ یقین جانو وہ ان پر بند کر دی جائے گی، جبکہ وہ آگ کے لمبے چوڑے ستونوں میں گھرے ہوئے ہوں گے۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیسا معاملہ کیا؟ کیا اس نے ان لوگوں کی ساری چالیں بیکار نہیں کر دی تھیں، اور ان پر غول کے غول پرندے چھوڑ دیے تھے جو ان پر پکی مٹی کے پتھر پھینک رہے تھے؟ چنانچہ انہیں ایسا کر ڈالا جیسے کھایا ہوا بھوسا۔
شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ چونکہ قریش کے لوگ عادی ہیں، یعنی وہ سردی اور گرمی کے موسموں میں یمن اور شام کے سفر کرنے کے عادی ہیں، اس لیے انہیں چاہیے کہ وہ اس گھر کے مالک کی عبادت کریں جس نے بھوک کی حالت میں انہیں کھانے کو دیا اور بدامنی سے انہیں محفوظ رکھا۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ کیا تم نے اسے دیکھا جو جزا و سزا کو جھٹلاتا ہے؟ وہی تو ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے اور مسکین کو کھانا دینے کی ترغیب نہیں دیتا۔ پھر بڑی خرابی ہے ان نماز پڑھنے والوں کی جو اپنی نماز سے غفلت برتتے ہیں، جو دکھاوا کرتے ہیں اور دوسروں کو معمولی چیز دینے سے بھی انکار کرتے ہیں۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ اے پیغمبر، یقین جانو ہم نے تمہیں کوثر عطا کر دی ہے، لہذا تم اپنے پروردگار کی خوشنودی کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ یقین جانو تمہارا دشمن ہی وہ ہے جس کی جڑ کٹی ہوئی ہے۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ تم کہہ دو کہ اے حق کا انکار کرنے والو، میں ان چیزوں کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم عبادت کرتے ہو، اور تم اس کی عبادت نہیں کرتے جس کی میں عبادت کرتا ہوں، اور نہ میں آئندہ اس کی عبادت کرنے والا ہوں جس کی عبادت تم کرتے ہو، اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے اور تم لوگوں کو دیکھ لو کہ وہ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں، تو اپنے پروردگار کے حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو۔ یقین جانو وہ بہت معاف کرنے والا ہے۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ ہاتھ ابو لہب کے برباد ہوں اور وہ خود برباد ہو چکا ہے۔ اس کی دولت اور اس نے جو کمائی کی تھی وہ اس کے کچھ کام نہیں آئی۔ وہ بھڑکتے شعلوں والی آگ میں داخل ہوگا، اور اس کی بیوی بھی لکڑیاں ڈھوتی ہوئی اپنی گردن میں مونج کی رسی لیے ہوئے۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ کہہ دو بات یہ ہے کہ اللہ ہر لحاظ سے ایک ہے۔ اللہ ہی ایسا ہے کہ سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں۔ نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے، اور اس کے جوڑ کا کوئی بھی نہیں۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے، اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ پھیل جائے، اور ان جانوں کے شر سے جو گنڈے کی گروہ میں پھونک مارتی ہیں، اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ کہو کہ میں پناہ مانگتا ہوں سب لوگوں کے پروردگار کی، سب لوگوں کے بادشاہ کی، سب لوگوں کے معبود کی، اس وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے جو پیچھے کو چھپ جاتا ہے، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، چاہے وہ جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے۔